सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर काम तेज कर दिया गया। 157 पोल इंस्टॉल, 100 कैमरे फाल हो गए। डीजी सिंध सेफ सिटी अथॉरिटी ने वज़ीर आला सिंध को रिपोर्ट पेश कर दी। सेफ सिटी प्रोजेक्ट पर काम तेज कर दिया गया। 157 पोल इंस्टॉल, 100 कैमरे फाल हो गए। डीजी सिंध सेफ सिटी अथॉरिटी ने वज़ीर आला सिंध को रिपोर्ट पेश कर दी। कराची को महफूज बनाने के लिए कोशिशें। सेफ सिटी के 157 पोल इंस्टॉल, 100 कैमरे फाल कर दिए गए। 300 कैमरों की तनसीब का काम जारी। अहम मकामात के गिर्द तमाम पोल्स मुतहर्रिक। शाहरा फैसल, एक्सपो सेंटर, एयरपोर्ट और सिविक सेंटर शामिल। सीपीओ कंट्रोल रूम और सिंध सेफ अथॉरिटी हेडक्वार्टर से मॉनिटरिंग। 5 इमरजेंसी रिस्पांस व्हीकल्स लेस और तैनाती के लिए तैयार। डीजी सिंध सेफ अथॉरिटी आसिफ एजाज शेख ने रिपोर्ट वजीर आला को पेश कर दी। रिपोर्ट में बताया गया कि प्रोजेक्ट पर तेजी से पेशरफ्त जारी है। एक्सपो सेंटर और इर्द गिर्द समेत कई अहम इलाके अब सख्त निगरानी में हैं। मुराद अली शाह का मंसूबे की पेशरफ्त पर इज़हार इत्मीनान। मुल्क की तरक्की के लिए अमन व अमान को बहाल रखना इंतहाई लाजमी करार दे दिया। अब कोई मुसाफिर से ज़्यादा किराया नहीं ले सकेगा। पीपल्स बस सर्विस को सीसीटीवी से मॉनिटर किया जाएगा। ज़्यादा किराया लेने पर शहरियों की शिकायत दर्ज कराने के लिए सहूलत। शर्जील इनाम मेमन ने पीपल्स बस सर्विस के लिए कमांड एंड कंट्रोल सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। मुसाफिरों की तस्वीर कंट्रोल सेंटर के रिकॉर्ड में होंगी। अक्सा शाहिद की रिपोर्ट। पहली बार बस सर्विस के लिए जदीद तरीन कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम का आगाज। सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने पीपल्स बस सर्विस के कमांड सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह के मौके पर शर्जील इनाम मेमन बोले, कमांड सेंटर से बस सर्विस के ऑपरेशंस की मॉनिटरिंग और लाइव ट्रैकिंग हो सकेगी। तमाम मुसाफिरों की तस्वीर कमांड सेंटर में रिकॉर्ड होंगी। अमन व अमान के क़याम में भी मदद मिलेगी। अगर किसी स्टाफ का कंडक्ट खराब होगा तो वो भी उसमें रिकॉर्ड में आ जाएगा। वो किस तरीके से पैसेंजर हैंडलिंग कर रहे हैं वो भी उस रिकॉर्ड में आ जाएगा। और उसके अलावा चूँकि बसेस में ख़वातीन भी होती हैं, बाकी लोग भी होते हैं, तो किस तरीके से जो है उनकी भी सेफ्टी सिक्योरिटी, और फिर खुदा न खास्ता किसी की कोई चीज़ गुम हो जाए या कोई चीज़ चोरी हो जाए तो वो सारी चीज़ों के लिए ये स्टेट ऑफ द आर्ट एक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर सिंध ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने आज शुरू किया है। सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने विफाक की जानिब से दरिया सिंध पर कैनालों की तामीर पर तहफ़्फ़ुज़ात का भी इज़हार किया। पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत ने अपना मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह तौर पर कहा है कि कैनाल पे सिंध हुकूमत को सख्त रिजर्वेशंस हैं और ऑलरेडी सिंध जो है वो सफ़र कर रहा है पानी की शॉर्टेज का, और उस पर हमारा मौक़िफ़ अटल है और हम ऑलरेडी वो मौक़िफ़ दे चुके हैं। शर्जील मेमन का कहना था कि बस सर्विस में सफर करने वालों को अगर कोई शिकायत है या किराया ज्यादा लिया जा रहा है तो कंप्लेन कर सकते हैं। किसी मुसाफिर की कोई चीज चोरी या गायब हो तो वो भी कैमरे में आ जाएगा। तारीख पर तारीख मलीर एक्सप्रेस वे के तामीर में सुस्त रवि। पहले मरहले के इफ्तिताह की तारीख बढ़ा दी गई। जाम सादिक पुल से शाह फैसल कॉलोनी तक पहले मरहले का इफ्तिताह अब दिसंबर के आखिरी हफ्ते में मुतवक्के है। आजिज जमाली की रिपोर्ट। मलीर एक्सप्रेस वे का पहला मरहला ताहाल तकमील के मरहले में। पहला फेज जो जाम सादिक पुल से कायदाबाद तक वसी है उसका इफ्तिताह अगस्त में किया जाना था। फिर पहले फेज का जाम सादिक पुल से शाह फैसल कॉलोनी तक नवंबर में इफ्तिताह करने का ऐलान हुआ। प्रोजेक्ट डायरेक्टर नियाज सुमरो का कहना है कि जाम सादिक पुल से शाह फैसल तक इफ्तिताह दिसंबर के आखिरी हफ्ते में होगा। कायदाबाद पर रेलवे लाइन के ऊपर फ्लाईओवर की तामीर ताखीर का शिकार है। ये बामुश्किल फरवरी 2025 तक मुकम्मल होने का इम्कान है। जाम सादिक पुल के ऊपर फ्लाईओवर की तामीर का काम के इलेक्ट्रिक हाई ट्रांसमिशन लाइन की वजह से ताखीर का शिकार है। के इलेक्ट्रिक ने अब तक हाई ट्रांसमिशन लाइन को जाम सादिक ब्रिज से मुंतकिल नहीं किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो से सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन, मेयर कराची और गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी की मुलाकात हुई है। बिलावल भुट्टो को तीनों रहनुमाओं की जानिब से ब्रीफिंग दी गई। PPP के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब और गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने मुलाकात की है। और जियाले मेयर ने एक और वादा पूरा कर दिखाया। कराची मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी के 50 तलबा में स्कॉलरशिप्स तकसीम की गईं। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि यूनिवर्सिटी को बेहतरीन बनाया जाएगा। बच्चों के लिए आलमी सतह का जिम्नेजियम बनाएंगे। तालीमी इदारों को सियासत से बालातर होकर तरक्की दी जाएगी। शुएब मुख्तार की रिपोर्ट। मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी के ज़ेरे एहतमाम तकरीब 50 तलबा में स्कॉलरशिप तकसीम, MBBS और BDS स्टूडेंट्स शामिल। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। अपने खिताब में इनका कहना था कि KMDC को किसी और जामिया से मुंसलिक नहीं किया गया, इसे खुद मुख्तार हैसियत दी गई। ये कराची की पहली मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी है कि कराची शहर के अंदर
یہ تاریخی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج جو ہے یہ کسی اور یونیورسٹی کے ساتھ افیلیٹڈ نہ ہو، بلکہ یہ خود ایک آزاد خود مختار چارٹر گرانٹنگ ادارہ ہو، یونیورسٹی ہو، ڈسٹرکٹ سینٹرل کی پہلی پبلک سیکٹر سرکاری یونیورسٹی ہم نے آپ کو بنا کے دی۔ مرتضی وہاب بولے، پاکستان کے اداروں میں بہتری ہماری ذمہ داری ہے۔ ماضی میں ہمارے سرکاری ادارے بیرون ملک سے طلبہ کو متوجہ کرتے تھے، اب ہمیں دوبارہ ایسی مثال قائم کرنی ہے کہ بین الاقوامی سطح پہ یونیورسٹیز وہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی کنٹریبیوشن سے بن رہی ہیں، بیکاز وہ جو آپ پیمنٹ کرتے ہیں، صرف ہم لوگ نہیں اور بہت سارے ممالک کے لوگ دوسرے ممالک کو ڈیولپ کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو کیوں نہ ہم یہ سوچ ڈیولپ کر لیں کہ ہم اپنے اداروں کو اتنا بہترین بنا سکتے ہیں کہ ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، کہیں اور دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وائس چانسلر کراچی میٹروپولیٹن یونیورسٹی ڈاکٹر وسیم قاضی نے طلبہ کو خوشخبریاں سنا دیں۔ نرسنگ کالج، عالمی معیار کے جمنازیم اور گرلز وومن روم کے قیام کا اعلان کر دیا۔ ہمارا جو نرسنگ کالج جو ہم قیام کرنے کو جا رہے ہیں میئر صاحب کی سرپرستی میں، اس کا تعلق جرمن کی نرسنگ کالج کا ڈائریکٹ ہوگا، تو اس کے اندر جتنے بھی لوگ نرسنگ گریجویٹ ہوں گے وہ اگر چاہیں تو وہ آٹومیٹکلی جرمن امیگرینٹ ہو جائیں گے، وہ نرسنگ کو ہم نرسز کو وہاں پر بھیج پائیں گے۔ تو یہ انشاءاللہ ایگریمنٹ جو ہے ہمارا، میں بھی جا رہا ہوں اور دسمبر کے اندر یہ ہم ایگریمنٹ سائن کر لیں گے۔ میئر کراچی کا کہنا تھا کہ ہمیں تفریق کا خاتمہ کرنا ہوگا، تعلیم و قابلیت کے ذریعے ہی ترقی کا خواب تعبیر ہو سکتا ہے۔ کیمرامین شازیب کے ساتھ شعیب مختار، سٹی 21۔ ویلکم بیک۔ دفاعی صنعت کی جدید ترین ٹیکنالوجی ایک چھت تلے، کراچی میں 4 روزہ دفاعی نمائش کا آغاز۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے آئیڈیاز 2024 کا افتتاح کیا۔ آئیڈیاز کا سلوگن آرمز فار پیس رکھا گیا ہے۔ وزیر تجارت گورنر سندھ سیاسی و عسکری قیادت کی شرکت۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار کا دفاعی نمائش کا معائنہ۔ ڈی جی رینجرز میجر جنرل محمد شمریز کا بھی مختلف سٹالز کا دورہ۔ MQM رہنما فاروق ستار اور نسرین جلیل بھی پہنچے۔ اشرف خان کی رپورٹ۔ کراچی میں 4 روزہ عالمی دفاعی نمائش آئیڈیاز 2024 کا شاندار آغاز ہو گیا۔ دنیا بھر سے 550 سے زائد نمائش کنندگان اسٹالز لگائیں گے۔ مقامی طور پر تیار ہونے والی دفاعی مصنوعات بھی پیش کی جائیں گی۔ وفاقی وزیر دفاع خواجہ آصف نے آئیڈیاز 2024 کا باضابطہ افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ یہ نمائش بہت اہمیت کی حامل ہے۔ دنیا بھر سے آنے والے مندوبین نمائش سے بہترین فائدہ اٹھائیں گے، جہاں تکنیکی معاملات سمیت اہم امور پر غور ہوگا۔ پاکستان کی دفاعی صنعت فروغ پا رہی ہے اور پبلک پرائیویٹ سیکٹر دفاعی پیداوار میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ International Defense Exhibition and Seminar Ideas is an iconic platform for showcasing latest defense technology and innovations. In fact, IDEA is regional gateway for international manufacturers and suppliers to explore new avenues of defense cooperation throughout joint ventures, outsourcing and collaboration. خواجہ آصف بولے کہ پاکستان میں معیشت مثبت اشاریوں کی جانب گامزن ہے۔ دفاعی ضروریات کی برآمدات سے معیشت مضبوط ہوگی۔ آئیڈیاز نمائش پاکستان کی دفاعی پیداوار کے فروغ میں معاون اور علاقائی گیٹ وے ثابت ہوگی۔ آئیڈیاز کا سلوگن آرمز فار پیس ہے۔ وزیر دفاع کا کہنا تھا کہ پاکستان کی دفاعی صنعت معیار اور اعتبار کی دہلیز پر پہنچ چکی ہے۔ ملکی مصنوعات بین الاقوامی دفاعی مارکیٹ میں مقابلہ کر رہی ہیں۔ مزید سبقت کے لیے پرائیویٹ ڈیفنس انڈسٹری کے انضمام اور دفاعی مینوفیکچرنگ سیکٹر میں R&D تنظیموں کی شمولیت کی ضرورت ہے۔ Pakistan, being a responsible state, is always committed to play its role for international peace, stability and order. Reciprocity, mutual interests and international norms are the guiding principles that govern Pakistan's relations at the bilateral and multilateral levels. آئیڈیاز نمائش عالمی دفاعی صنعت کو ہم آہنگ کرنے اور کاروبار میں تعاون کا موقع فراہم کرتی ہے۔ سال 2000 سے ہر 2 سال بعد اس ایونٹ کا انعقاد ہوتا ہے۔ دفاعی صنعت کے منصوبوں کو فروغ دینے کے لیے نمائش ماہرین اور اعلیٰ سطح کی پالیسی سازوں پر ملاقات کا موقع فراہم کرتی ہیں۔ اشرف خان، سٹی 21۔ آٹے کی فارمیشن کے لیے اقدام۔ سندھ فوڈ اتھارٹی اور ورلڈ فوڈ پروگرام کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے، لیکن آٹے کی فورٹیفیکیشن کس طرح ہوگی، آلات موجود ہیں یا نہیں، ڈی جی سندھ فوڈ صحافیوں کے سوال پر لا علم نکلے۔ کاوش میمن کی رپورٹ۔
عوام تک صحت مند اجناس پہنچانے کا مشن۔ سندھ فوڈ اتھارٹی نے ورلڈ فوڈ پروگرام کے ڈی جی سندھ فوڈ اتھارٹی مزمل حسین کہتے ہیں کہ معاہدے کا مقصد آٹے کی فورٹیفیکیشن کرنا ہے۔ آٹے میں سائنسی طریقے سے آئرن کے اجناس کو شامل کیا جائے گا اور غذائی اجزاء کے خاص تناسب کو چیک کیا جائے گا۔ آٹے کی فورٹیفیکیشن کس طرح ہوگی، آلات موجود ہیں یا نہیں؟ ڈی جی سندھ فوڈ صحافیوں کے سوال پر لا علم نکلے۔ ورلڈ فوڈ پروگرام کام کر رہا ہے کہ آٹا جو ہمیں مل رہا ہے پروونس کے اندر، اس آٹے کے اندر وہ چیزیں جو انگریڈینٹس جو ہونے چاہیے وہ نہیں ہیں، تو ان کو فورٹیفائی کیا جائے، یعنی ان کو ایڈ کیا جائے سائنٹیفک طریقے سے۔ وہ 8 ڈسٹرکٹس میں کام کر رہے ہیں ہمارے ساتھ، انہوں نے ایک آج MOU سائن کیا، ایک تو اس کی سیریمنی تھی۔ ڈی جی سندھ فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ خوراک میں غذائی اجزاء کے عدم تناسب کی کمی سے بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ کیمرامین سید تابش کے ساتھ کاوش مہمان سے T21۔ کراچی والوں کے لیے گیس اور بجلی کے مسائل سے نجات خواب بن گئی۔ عوامی کالونی، کورنگی، اورنگی ٹاؤن، لانڈھی اور نارتھ کراچی سمیت مختلف علاقے متاثر ہیں۔ وسیم افتخار کی رپورٹ۔ کراچی والوں کو بجلی اور گیس کے مسائل سے نجات نہ مل سکی۔ بھاری بھرکم بلوں نے بھی شہریوں کو پریشان کر دیا۔ بجلی اور گیس کے مسائل سے عوامی کالونی، کورنگی، اورنگی ٹاؤن، لانڈھی اور نارتھ کراچی سمیت مختلف علاقے متاثر ہیں۔ شہری کہتے ہیں کہ گیس کی بندش کا کوئی شیڈول مقرر نہیں ہے۔ کھانا پکانے کے لیے گیس سلنڈر اور لکڑیوں کا سہارا لینا پڑتا ہے، جبکہ دن بھر بجلی کی آنکھ مچولی بھی جھیلنی پڑتی ہے، اور بھاری بھرکم بلوں نے تو کمر توڑ دی ہے۔ دن میں تو گیس ہوتی ہی نہیں ہے، صبح میں آتی ہے آدھے ایک گھنٹے، پھر اس کے بعد چلے جاتی ہے، پھر آتی ہے شام میں 4-5 بجے۔ رات کو 11 بجے گیس جاتی ہے، صبح 6 بجے آتی ہے۔ جب یہاں سے کاموں پہ سے جاتے ہیں نا بھائی، سمجھ لو بیگموں سے بولتے ہیں تو وہ کھانا گرم کر دو، تو وہ پیپر پھاڑ کے تو چولہا جلاتے ہیں، تو اس طریقے سے وہ ہمارے کو کھانا دیتے ہیں۔ دوسری جانب ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ شہر میں کہیں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نہیں کی جا رہی۔ بجلی چوری والے علاقوں میں کے الیکٹرک کی ویب سائٹ پر دیے گئے شیڈول کے مطابق لوڈ مینجمنٹ کی جاتی ہے، جبکہ ترجمان سوئی صدرن کا موقف ہے کہ سسٹم میں آنے والی گیس پریشر میں کمی کا سامنا ہے، تاہم صارفین کی سہولت کے لیے لائن پیک کو بہتر بنایا جاتا ہے۔ کیمرامین حسن جعفری کے ساتھ وسیم افتخار T21۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں ایک اور ریکارڈ ساز دن۔ مارکیٹ 96,036 کی نئی بلند ترین سطح عبور کر گئی۔ دن کے اختتام پر 100 انڈیکس 860 پوائنٹس کے اضافے سے 95,856 کی نئی بلند ترین سطح پر بند ہوا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 6 پیسے اضافے کے بعد 278 روپے 88 پیسے کا ہو گیا۔ سونے کی فی طلع قیمت میں 600 روپے اضافہ۔ ایاز رانا کی رپورٹ۔ اسٹاک مارکیٹ کو ٹاپ گھیر لگ گیا، ایک ہی دن میں 2 ریکارڈ قائم۔ کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں پہلی بار 96,036 کی بلند ترین سطح قائم ہوئی، جبکہ دن کے اختتام 860 پوائنٹس کے اضافے سے 95,885 کی نئی بلند ترین سطح پر کاروبار بند ہوا۔ اسٹاک مارکیٹ ماہر شہریار بٹ کا کہنا ہے کہ اسٹاک مارکیٹ میں تیزی کی وجہ معاشی اعداد و شمار کی بہتری کا عکاس ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہے۔ IT اور ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ میں اضافے کے باعث سرمایہ کار سرگرم ہیں۔ پاکستان اسٹاک مارکیٹ پیورلی ریفلیکٹ کری ہے جو اکانومی میں ہمارے نمبرز آ رہے ہیں، ہماری انٹرنیشنل ریٹنگز آنے والے دنوں میں امپروو ہونے جا رہی ہیں۔ پھر پاکستان آنے والے دنوں میں پینڈا بانڈ اور پھر یورو بانڈ بھی کچھ ایشو کرنے جا رہا ہے، ساتھ ساتھ سعودی عربیہ سے بھی کچھ چیزیں پائپ لائن کے اوپر ہیں۔ تو اوور آل اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہ سارے سینٹیمنٹس مارکیٹ کو مزید قوت بخشتے ہیں، اور ہمیں لگ رہا ہے کہ مارکیٹ میں اگر اسی طرح سے سچویشن آگے بڑھتی ہے، سیاسی طور پہ بھی استحکام رہتا ہے، تو مارکیٹ 1 لاکھ انڈیکس کو بھی عبور کر جائے گی۔ آج حصص کی لین دین کے دوران 460 کمپنیوں کے 83 کروڑ شیئر کا کاروبار ہوا، جس کی مالیت 30 ارب روپے رہی۔ مارکیٹ میں تیزی کے دوران 249 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ اور 156 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں کمی بھی ریکارڈ کی گئی۔ انٹر بینک میں امریکی ڈالر 9 پیسے مہنگا ہو کر 277.86 روپے سے بڑھ کر 277.95 روپے ہو گئی۔ اوپن مارکیٹ میں بھی امریکی ڈالر 6 پیسے مہنگا ہو کر 278 روپے 86 پیسے پر پہنچا۔ ڈالر کے ساتھ عالمی مارکیٹ میں سونا 36 ڈالر مہنگا ہو گیا۔ مقامی مارکیٹ میں فی تولہ سونا 3,600 روپے کے بڑے اضافے سے 2,73,500 روپے پر جا پہنچا۔ 10 گرام سونا 3,086 روپے کے بڑے اضافے سے 2,34,282 روپے کا ہو گیا۔ چاندی کی فی تولہ قیمت 3,250 روپے پر مستحکم رہی۔ کیمرامین سجاد عزیز کے ساتھ ایاز رانا T21۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ پاکستان کے ٹیکنالوجی سیکٹر نے ایک اور ریکارڈ بنا دیا۔ اکتوبر 2023 کے مقابلے اکتوبر 2024 میں IT کے برآمدات میں 39% کا بڑا اضافہ ہو گیا۔ اشرف خان کی رپورٹ۔
पाकिस्तानी मईशत के लिए खुशखबरी, आईटी सेक्टर ने उड़ान भर ली। रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर 2023 के मुकाबले में अक्टूबर 2024 में आईटी की बरामदात में 39% का बड़ा इजाफा रिकॉर्ड किया गया और सितंबर 2024 के मुकाबले में अक्टूबर 2024 में आईटी की बरामदात 13% बढ़ी। अक्टूबर 2024 में 33 करोड़ डॉलर की आईटी सेक्टर की बरामदात रिकॉर्ड की गई, जबकि अक्टूबर 2023 में ये 23 करोड़ 80 लाख डॉलर थी। रिपोर्ट के मुताबिक अक्टूबर 2024 में आईटी की बरामदात 12 माह की औसत 28 करोड़ 70 लाख डॉलर से भी तजावुज कर चुकी हैं। माली साल 4 माह में आईटी सेक्टर की बरामदात 35% इजाफे से 1 अरब 21 करोड़ डॉलर पर पहुंच चुकी हैं। माहिरीन का कहना है कि रुपए की कदर में इस्तेहकाम होने की वजह से आईटी सेक्टर बरामदात की रकम मुल्क ला रहा है। एक्सपोर्टर्स के मुताबिक माल साल 2025 में आईटी सेक्टर 15% की नमो हासिल करने में कामयाब हो जाएगा और बरामदात 3 अरब 50 करोड़ डॉलर से जायद रहने की तवक्कुआत हैं। अशरफ खान, सिटी 21। कारोबारी हवाले से ही एक और खबर, वफाकी टैक्स मुहतसिब की कराची चैम्बर के नुमाइंदों को इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी। आसिफ महमूद जान ने कहा कि टैक्स दहिंदगान को तंग करने वाले अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। काविश मेमन की रिपोर्ट। वफाकी टैक्स मुहतसिब का कराची चैम्बर के मसाइल हल करने का अज़म, टैक्स पेयर्स के मसाइल दूर करने की यकीन दहानी करा दी गई। आसिफ महमूद जान ने कहा कि इस साल 11,500 अफराद की शिकायत को दूर किया। पिछले साल 18 बिलियन के रिफंड जारी करवाए। बिजनेस कम्युनिटी को जो अफसर तंग करेगा कार्रवाई की जाएगी। फेडरल टैक्स मुहतसिब ने इस साल अब तक 11,000 जो टैक्स पेयर्स हैं उनकी शिकायत को हल किया है, उन्हें रिलीफ प्रोवाइड किया है और उनके टैक्स से मुतल्लिका जितने मसाइल थे उनका फौरी हल पेश किया है। हमने पिछले साल 18 बिलियन रुपए के रिफ़ंड जो रुके हुए थे, जो साल से रुके हुए थे टैक्स पेयर के, और टैक्स पेयर का जो रिफ़ंड होता है वो टैक्स पेयर का अपना पैसा होता है, ये कोई उन पे एहसान नहीं है, उनका पैसा हमने उनको दिलवाया और उनके बैंक अकाउंट्स में वो पैसे क्रेडिट हुए। ताजिरों ने कहा कि टैक्स मुहतसिब का काम टैक्स बदइंतजामिया की शिकायत हल कराना और टैक्स दहिंदगान के साथ होने वाली नाइंसाफियों का अजाला करना है। कारोबार के लिए साजगार माहौल पैदा किया जाए। डॉक्टर आसिफ महमूद जान ने वाज़ेह कर दिया, बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल पहली तरजीह है। कैमरामैन काशिफ के साथ काविश में मन, सिटी 21। मजबूत हौसले, घर का कफील और बेशुमार मसाइल के बावजूद लबों पर मुस्कुराहट सजाने वाले एक शख्सियत का दिन आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मर्द हजरात के लिए आलमी दिन मनाया गया, जिसका मकसद मस्बत किरदार के फ़रोग़ और उनके मसाइल से मुतल्लिक़ बात करना है। ज़िंदगी भर पूरे घराने के लिए कुर्बानियों के बावजूद मर्दों की बड़ी तादाद बुढ़ापे में तन्हाई का सामना करती है। नमरा रियासत इस हवाले से तफसीलात बताएंगी। वो मर्द है जो कभी शिकवाए जफा न करे, लबों पे दम हो मगर नालाओ बका न करे। आज दुनिया भर में ऐसी शख्सियत का दिन मनाया जा रहा है जो बाप हो तो शजरे सायादार, बेटे के रूप में मजबूत सहारा, भाई बने तो ढाल, शौहर हो तो जिंदगी का हमसफर बन जाता है। लेकिन इसके बावजूद मर्दों की बड़ी तादाद बुढ़ापे में तन्हाई का सामना कर रही है। ओल्ड एज होम में मुकीम सैयद जाफर भी सारी जिंदगी लबों पर मुस्कुराहट सजाए अनथक मेहनत करके औलाद को डॉक्टर और प्रोफेसर बनाया, लेकिन आज तन्हा जिंदगी बसर कर रहे हैं। अब मैं इत्तेफाक से यहाँ जो आया तो मेरा एक एक्सीडेंट हो गया था कराची में। उस एक्सीडेंट में मेरा ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन करने के बाद में जो सर्जन था उन्होंने ये कहा कि भाई इनके अब दवा दारू पड़ने के लिए तो टाइम चाहिए। बेटे ने कहा कि मैं तो ऑफिस में रहूँगा और मेरी बीवी भी अपने काम पे जाएंगी, बच्चे स्कूल चले जाएंगे, आप घर पे कैसे रहेंगे, लिहाजा वो मुझे यहाँ लिया है। मर्द अपनी जिम्मेदारियों को मुकम्मल करना ही अपनी असल कामयाबी समझते हैं। सैयद जाफर भी इस बात से मुतमईन है कि वो औलाद को अपने पैरों पर खड़ा करने में सुरखरू हैं। मर्द वो है जो बच्चों का बाप होता है और बच्चों के बाप का अचीवमेंट ये है अगर उसने बच्चों को अपना पाल लिया वलवले के साथ और उनको अपनी टांगों पे खड़ा कर दिया, वो इस काबिल हो गए पढ़ लिख करके दे कैन स्पेंड देयर ओन मनी ओन लाइफ। उसके बाद में सबसे बड़ा बाप का और वालिदैन का यही अचीवमेंट है जो हमें अल्लाह के फजल से हासिल हुआ है। मर्द हमेशा अपने जज्बात, ख्यालात, एहसास को अपने अंदर ही महदूद रखते हैं और कहीं न कहीं हमारा मुआशरा भी खुशी और गम के खुलकर इजहार की इजाज़त नहीं देता। इसीलिए कम उम्र में ही सख्त मिजाज होने की तायद की जाती है।
ہمارے معاشرے میں ضرورت اس امر کی ہے کہ مرد حضرات کے احساسات کا خیال رکھا جائے اور انہیں اس بات پہ قائل کیا جائے کہ بحیثیت مرد ضروری نہیں کہ اپنے احساسات اور جذبات کو چھپا کے رکھا جائے، بلکہ اپنی قریبی رشتوں کو اس سے آگاہ کیا جائے۔ کیمرہ مین شہریار علی کے ساتھ نمرہ ریاست، سٹی 21۔